अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल स्टडी सर्कल। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। सीटीडी कॉर्पोरल टेस्ट के हवाले से मैं जैसा कि आपको पहले बता चुका हूं कि बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये फ़र्स्ट टाइम सीटीडी की पोस्ट आई हैं और बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन पहली बार सीटीडी के लिए ये जॉब्स की टेस्ट ले रहा है। तो इसके लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि हम सहारा लेंगे बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के पास्ट पेपर्स का और पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के सीटीडी के पास्ट पेपर्स का, क्योंकि पंजाब में सीटीडी के पेपर्स हो चुके हैं लेकिन बलूचिस्तान में ये फ़र्स्ट टाइम हो रहे हैं। तो अब हम कर ये रहे हैं कि बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू जो इस जॉब से इक्विवेलेंट जॉब्स के हवाले से पेपर्स हो चुके हैं इनके, तो वो हम क्रैक करते जाएंगे और उन पेपर से जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी उन एमसीक्यूज़ की और जो एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ आपके पेपर में आ सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में डिस्क्रिप्टिव वे से एमसीक्यूज़ पॉइंट ऑफ व्यू से समझाता जाऊंगा ताकि ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए याद रहें। तो आज जो हम पेपर क्रैक करने वाले हैं ये थर्ड पेपर है। ये बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से साल 2019 में एएसआई यानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए लिया गया था। इसके पार्ट 1 में एसेस थे और उसके अलावा मुख्तलिफ पैराग्राफ्स थे जिनको इंग्लिश में और उर्दू में ट्रांसलेट करना था। लेकिन बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन आपसे ये पेपर एमसीक्यूज़ बेस्ड पे ले रही है, तो हमारा ज़्यादातर फोकस इनके एमसीक्यूज़ पर होगा ताकि हमें ये अंदाज़ा हो सके कि जो एमसीक्यूज़ आते हैं बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर्स में वो किस टाइप के होते हैं, किस नोयत के होते हैं। तो आज जो मैं आपके साथ पेपर शेयर कर रहा हूँ तो उससे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि आज वाला जो ये पेपर है इसमें तकरीबन मोस्टली पाकिस्तान अफेयर्स से ही एमसीक्यूज़ हैं और ऐसे ही एमसीक्यूज़ हैं ऐसे टॉपिक्स पे जो मैं आपको ऑलरेडी कवर करवा चुका हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। मिसाल के तौर पे डायनेस्टीज़ के इसमें एमसीक्यूज़ हैं, उसके अलावा मुग़ल एम्पायर के तो भाई बहुत ही ज़्यादा एमसीक्यूज़ हैं। तो ये आप मुग़ल एम्पायर्स के जो हमारे पाकिस्तान अफेयर्स की प्लेलिस्ट यूट्यूब चैनल पे जो वीडियोस मौजूद हैं वो आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो देखने से मैं आपको जो डिस्क्रिप्टिव वे से समझाता जाता हूँ तो वो आपको ईज़िली समझ में आ जाएगा और लॉन्ग टर्म के लिए याद रहेगा। तो शुरू करते हैं अपना ये पेपर क्रैक करना। इस पेपर का क्वेश्चन है, इन विच ईयर मोहम्मद बिन कासिम अटैक्ड सिंध, यानी मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर किस साल हमला किया। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 712 AD। अब इसी पेपर के एमसीक्यू से अगर रिलेटेड एमसीक्यूज़ आ सकते हैं तो उनमें से पहला है, हु वाज डिफीटेड बाय मोहम्मद बिन कासिम, यानी मोहम्मद बिन कासिम ने किस को शिकस्त दी, या यूं करके समझें कि मोहम्मद बिन कासिम के सिंध पर हमला करने से पहले सिंध पर किसकी हुकूमत थी जिसे इन्होंने शिकस्त देकर सिंध को टेक ओवर कर लिया था। तो इसका राइट आंसर है कि सिंध पर इनसे पहले राजा डाहिर की हुकूमत थी और उनको इन्होंने शिकस्त देकर सिंध को टेक ओवर कर लिया था। मोहम्मद बिन कासिम का ज़िक्र आ गया है तो इनके हवाले से थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ के लिए। अगर इनका रियल नेम पूछा जाता है तो इनका रियल नेम था इमादुद्दीन मोहम्मद बिन कासिम सकफ़ी। याद कर लें, सकफ़ी इनकी ट्राइब थी। उसके बाद अगर सवाल आता है कि सिंध पर हमला करने के लिए मोहम्मद बिन कासिम को किसने भेजा था, तो इनको अल हज्जाज ने भेजा था, जिनका पूरा नेम है हज्जाज बिन यूसुफ़। हज्जाज बिन यूसुफ़ और मोहम्मद बिन कासिम का अगर रिश्ता पूछा जाता है तो मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज बिन यूसुफ़ के नेफ्यू एंड सन इन लॉ थे एंड ही वाज बोर्न ऑन 695 एंड डाइड ऑन 715 एट द एज ऑफ 19 ईयर्स। अच्छा, इनकी मौत कैसे वाक़ हुई तो ये नोट कर लें कि उमवी डायनेस्टी जो थी उनके जो सुलेमान बिन अब्दुल मालिक से पहले वलीद बिन अब्दुल मालिक खलीफा थे, तो उनकी डेथ के बाद जब सुलेमान इब्ने अब्दुल मालिक खलीफा बने तो इनकी हज्जाज फैमिली से काफ़ी दुश्मनी थी और इसी बिना पे इन्होंने यानी सुलेमान इब्ने अब्दुल मालिक ने मोहम्मद बिन कासिम को सिंध से वापस बुलवाया और इराक़ के जेल में इनको कैद करवा दिया, जहाँ पे इनकी
ڈیتھ واقع ہو گئی تھی۔ مطلب کہ اگر پوچھا جاتا ہے کہ محمد بن قاسم کو کس نے مروایا تو اس کا آنسر ہوگا سلیمان ابن عبد المالک۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے ٹوٹل نمبر آف ایڈمنسٹریٹو ڈویژنز ان بلوچستان، یعنی بلوچستان میں انتظامی ڈویژنوں کی کل تعداد کتنی ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 7۔ اچھا، اس کے ساتھ آپ جو بلوچستان کے ٹوٹل ڈسٹرکٹس ہیں وہ یاد کر کے جائیے گا اپنی طرف سے۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے انڈس سویلائزیشن ویلی از آلسو نون ایز، یعنی وادی سندھ کی تہذیب کو اور کیا کہا جاتا ہے اور کس نام سے جانا جاتا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے ہڑپن، اس کو ہڑپن سویلائزیشن بھی کہا جاتا ہے۔ پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے الیگزینڈر دی گریٹ ارائیوڈ ان ٹیکسلا، یعنی سکندر اعظم ٹیکسلا کب پہنچا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 326 BC۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے اسلام آباد آفیشیلی بیکیم کیپٹل آف پاکستان ان، یعنی اسلام آباد باضابطہ طور پر پاکستان کا دارالحکومت کب بنا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 1967۔ اسلام آباد کے حوالے سے اور بھی ریپیٹیڈ MCQs دیکھے گئے ہیں، تو ایکسپیکٹڈ MCQs اور ان کی ایڈیشنل انفارمیشن میں آپ کو دیتا چلوں۔ نمبر 1 ہے بیفور اسلام آباد آفیشیل کیپٹل آف پاکستان واز کراچی، یعنی اسلام آباد سے پہلے جو پاکستان کا دارالحکومت تھا وہ کراچی تھا۔ اگر اس طرح سوال آتا ہے کہ پاکستان کا پہلا دارالحکومت کون سا تھا تو اس کا رائٹ آنسر ہوگا کراچی۔ پوائنٹ نمبر 2 ہے جو MCQs آتا ہے کہ واٹ از دی ٹوٹل ایریا آف اسلام آباد، تو اسلام آباد کا جو ٹوٹل ایریا ہے وہ 906.5 اسکوائر کلومیٹر ہے، آپ 906 یاد کر لیں۔ اس کے بعد اگر سوال آتا ہے ہو چینج دا کیپٹل آف پاکستان فرام کراچی ٹو اسلام آباد، تو اس کا آنسر ہے ایوب خان۔ پریزیڈنٹ ایوب خان نے اسلام آباد شفٹ کیا تھا، جو پہلے کراچی کیپٹل تھا پاکستان کا، اس کو اسلام آباد شفٹ کر دیا تھا، انہوں نے یہ ڈیسیشن لیا تھا۔ اور اس بیچ میں تھوڑے عرصے کے لیے راول پنڈی کو ایز اے ٹیمپرری کیپٹل آف پاکستان قرار دیا گیا تھا۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے البیرونی کیم انڈیا along with، البیرونی کس کے ساتھ ہندوستان آئے؟ تو اس کا آنسر ہے محمود غزنی۔ اب اس کے حوالے سے تھوڑی ایڈیشنل انفارمیشن آپ کو دیتا چلوں۔ اگر سوال آتا ہے کہ البیرونی ہندوستان کب آئے تو اس کا آنسر ہونا چاہیے 1017۔ اس کے بعد البیرونی کا فل نیم اگر پوچھا جاتا ہے تو اس کا آنسر ہے ابو ریحام بیرونی۔ لاسٹ کویسچن میں محمود غزنی کا ذکر آیا ہے، تو محمود غزنی کے حوالے سے ایک اور ریپیٹیڈ MCQ آتا رہتا ہے ہو ڈسٹرائڈ دا ٹیمپل آف سومناتھ، یعنی سومناتھ کا مندر کس نے تباہ کیا تھا؟ تو اس کا آنسر ہے محمود غزنی۔ اگر پوچھا جاتا ہے کہ ان وچ ایئر محمود غزنی ڈسٹرائڈ دی ٹیمپل آف سومناتھ، تو اس کا آنسر ہے 1026۔ اس کے بعد محمود غزنی کی اگر پیدائش پوچھی جاتی ہے تو یہ سال 971 کو پیدا ہوئے اور 1030 میں ان کی وفات ہوئی۔ ان کا جو رولنگ پیریڈ ہے وہ 998 سے 1030 تک ہے۔ اچھا، اینڈ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ محمود غزنی کو کہیں کہیں پر محمود غزنوی بھی لکھا گیا ہے۔ ان کی پیدائش افغانستان کے جو کرنٹلی افغانستان کا ایک پروونس ہے غزنی، وہاں پہ پیدا ہوئی تھی، اس لیے ان کو غزنی اور غزنوی انہی دونوں نام سے لکھا گیا ہے۔ محمود غزنی بھی کہیں پر لکھا گیا ہے اور محمود غزنوی بھی لکھا گیا ہے۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے ہو واز دی لاسٹ ہندو رولر آف سب کانٹیننٹ، یعنی بر صغیر کا آخری ہندو حکمران کون تھا؟ تو اس کا آنسر ہے راجہ پرتھوی راج چوہان۔ پریویس کویسچن سے ریلیٹڈ اور ایکسپیکٹڈ MCQ ہے بائی ہوم پرتھوی راج چوہان ڈیفیٹیڈ، یعنی پرتھوی راج چوہان کو کس نے شکست دی؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے محمد غوری۔ اسی کے حوالے سے ایک اور ایکسپیکٹڈ MCQ ہے ان وچ بیٹل راجہ پرتھوی راج چوہان واز ڈیفیٹیڈ بائی محمد غوری، یعنی محمد غوری کے ہاتھوں راجہ پرتھوی راج چوہان کس جنگ میں، کس بیٹل میں ہار گئے تھے، ڈیفیٹ ہو گئے تھے؟ تو اس کا آنسر ہے سیکنڈ بیٹل آف ترائن۔ اچھا، فرسٹ بیٹل آف ترائن بھی انہی دونوں کے درمیان لڑی گئی تھی
جس میں راجہ پرتھوی راج چوہان کی وکٹری ہوئی تھی اور محمد غوری کی ڈیفیٹ ہوئی تھی۔ یہ فرسٹ بیٹل آف ترائن 1191 میں ہوئی تھی اور اس کے نیکسٹ ایئر ہی سن 1192 میں سیکنڈ بیٹل آف ترائن ہوئی تھی، جس میں محمد غوری نے راجہ پرتھوی راج چوہان کو شکست دی تھی۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے وتھ ہوز فورسز بابر میٹ ان دی فیلڈ آف پانی پت اینڈ وائل ڈیفیٹنگ اٹ کیپچرڈ دلی اینڈ آگرہ، یعنی بابر نے پانی پت کے میدان میں کس کی فوج سے مقابلہ کیا اور اسے شکست دے کر دلی اور آگرہ پر قبضہ کر لیا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے ابراہیم لودھی۔ انہوں نے ابراہیم لودھی کو شکست دے کر دلی اور آگرہ کیپچر کر لی تھی۔ پریویس کویسچن سے ایک ریلیٹڈ اور ایکسپیکٹڈ MCQs آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ بابر ڈیفیٹڈ ابراہیم لودھی ان وچ بیٹل، یعنی بابر نے ابراہیم لودھی کو کس جنگ میں شکست دی تھی، کس بیٹل میں شکست دی تھی؟ تو اس کا آنسر ہے فرسٹ بیٹل آف پانی پت۔ اور اگر سوال آتا ہے کہ فرسٹ بیٹل آف پانی پت کس سال لڑی گئی تھی، تو اس کا رائٹ آنسر ہے 1526۔ ایکسپیکٹڈ MCQ کے لیے میں آپ کو سیکنڈ بیٹل آف پانی پت کا بتاتا چلوں کہ سیکنڈ بیٹل آف پانی پت جو تھی وہ سمراٹ ہیم چندر وکرم دتیہ، جنہیں ہیمو کے نام سے جانا جاتا ہے، ہیمو کے نام سے مشہور ہیں، انہوں نے کس کے خلاف لڑی تھی؟ تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ ہے آرمی آف اکبر، یعنی سمراٹ ہیم چندر وکرم دتیہ ہیمو نے سیکنڈ بیٹل آف پانی پت اکبر کی آرمی کے خلاف لڑی تھی۔ اگر سوال پوچھا جاتا ہے کس سال، تو اس کا جواب ہے 1556۔ فرسٹ بیٹل آف پانی پت اور سیکنڈ بیٹل آف پانی پت کے بعد میں آپ کو تھرڈ بیٹل آف پانی پت کا بھی بتاتا چلوں ایکسپیکٹڈ MCQs کے لیے۔ اگر سوال آتا ہے کہ پانی پت کی تیسری جنگ کس کے درمیان لڑی گئی تھی، تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ ہے احمد شاہ ابدالی ورسز مراٹھاز، یعنی احمد شاہ ابدالی نے تھرڈ بیٹل آف پانی پت مراٹھاز کے خلاف لڑی تھی۔ اچھا، اب اگر احمد شاہ ابدالی کی جگہ پہ یہاں پہ درانی امپائر آ جائے تو بھی بات سیم ہی ہوگی، کیونکہ احمد شاہ ابدالی درانی امپائر کے تھے، اور اگر ایز اے آپشن جواب کے طور پہ یہ آتا ہے کہ تھرڈ بیٹل آف پانی پت واز فاٹ بٹوین درانی امپائرز ورسز مراٹھا، تو یہ بھی بالکل درست ہوگا۔ اس کے بعد اگر تھرڈ بیٹل آف پانی پت کا سال پوچھا جاتا ہے کہ یہ کب لڑی گئی تھی یا یہ جنگ کب ہوئی تھی، تو اس کا آنسر ہے 1761۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے ہو واز دی لاسٹ رولر آف لودھی ڈائنیسٹی؟ لودھی ڈائنیسٹی کا آخری حکمران کون تھا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے ابراہیم لودھی۔ ابراہیم لودھی اس ڈائنیسٹی کا آخری حکمران تھا۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے مغل امپائر سے ریلیٹڈ ہے which battle marked an end to the Delhi Sultanate in subcontinent in 1526، یعنی 1526 میں بر صغیر میں دلی سلطنت کا خاتمہ کس جنگ سے ہوا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے فرسٹ بیٹل آف پانی پت۔ اب آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ فرسٹ بیٹل آف پانی پت 1526 میں ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ ان ایڈیشن یاد رکھ لیں کہ فرسٹ بیٹل آف پانی پت میں جب ابراہیم لودھی کو بابر نے ہرایا تھا، تو اس کے بعد دلی سلطنت یا پھر لودھی ڈائنیسٹی جسے ہم کہیں وہ ختم ہو چکی تھی، اور اس کے بعد مغل ایمپیرر جو تھے بابر، انہوں نے آفیشلی اپنے مغل امپائر کا قیام رکھا، اور اسی کے ساتھ پھر مغل امپائر آگے بڑھتا رہا۔ ان ایڈیشن یہ یاد رکھ لیں اگر پوچھا جاتا ہے ہو از فاؤنڈر آف مغل امپائر، تو آپ کا آنسر ہونا چاہیے بابر، جن کا فل نیم ہے ظہیر الدین محمد بابر۔ پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے ہو واز دی لاسٹ رولر آف لودھی ڈائنیسٹی؟ لودھی ڈائنیسٹی کا آخری حکمران کون تھا؟ تو آبویسلی آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ابراہیم لودھی ڈیفیٹڈ بائی بابر، تو ابراہیم لودھی ہی اس ڈائنیسٹی کے لاسٹ ایمپرر تھے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ لودھی ڈائنیسٹی کے جو لاسٹ حکمران تھے وہ ابراہیم لودھی تھے، انہی کو بابر نے شکست دی تھی۔ لیکن اگر سوال آتا ہے کہ ہو واز دی فاؤنڈر آف لودھی ڈائنیسٹی، یعنی لودھی ڈائنیسٹی کا بانی کون تھا، تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ ہے بہلول خان لودھی۔ ہی واز فاؤنڈر آف لودھی ڈائنیسٹی۔ اسی پیپر کا نیکسٹ کویسچن ہے
the JF-17 Thunder combat aircraft jointly developed by, यानी JF-17 Thunder लड़ाका तैयारा किन ममालिक का मुश्तरका तौर पर तैयार करदा है? तो इसका राइट आंसर है पाकिस्तान एंड चाइना। पेपर का नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर वाज सक्सीडेड बाय हुमायून इन द ईयर, यानी बाबर की जानशीनी हुमायून को किस साल मिली? तो इसका राइट आंसर है 1530 में। इन एडिशन में आपको बताता चलूँ कि हुमायून का फुल नेम था नसीरुद्दीन बेग मोहम्मद हुमायून एंड ही वाज बोर्न इन 1508 एंड डाइड ऑन 1556। पेपर का नेक्स्ट क्वेश्चन है, द करेंसी ऑफ इंडोनेशिया, यानी इंडोनेशिया की करेंसी क्या है? तो इसका राइट आंसर है रुपया। और फॉर द पर्पज़ ऑफ एक्सपेक्टेड MCQs में आपको बताता चलूँ कि अगर सवाल आता है कि व्हाट इज़ द कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया, तो आपका आंसर होना चाहिए जकार्ता। अब इंडोनेशिया के हवाले से एक और MCQ आता रहता है, सवाल पूछते हैं कि मुसलमान आबादी वाला सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है दुनिया में, यानी कि ऐसा मुल्क जहाँ पे मुसलमानों की सबसे ज़्यादा आबादी हो, तो वो मुल्क इंडोनेशिया है। लेकिन सवाल अगर इस तरह आता है कि विच इज़ द बिगेस्ट या फिर लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री इन टर्म ऑफ एरिया, रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा मुसलमान मुल्क कौन सा है? तो आपका वहाँ पे जवाब होगा कज़ाकिस्तान। और इन एडिशन ये भी याद रख लें कि कज़ाकिस्तान ख़ुद एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि वो चीज़ द लैंड लॉक कंट्री फ्रॉम फॉलोइंग, तो अगर वहाँ पे कज़ाकिस्तान का ऑप्शन हो तो आपने उसको टिक करना है। इसी पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशंस वाज फाउंडेड इन, यानी अक़वाम मुत्तहिदा की बुनियाद कब रखी गई थी? तो इसका आंसर है 1945। फुल डेट है 24 अक्टूबर 1945। यूनाइटेड नेशंस यानी अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से MCQs रिपीट होते रहते हैं मुख्तलिफ़ टाइप्स के, तो इसी के बेस पे मैं आपके साथ ये रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ फॉर द पर्पज़ ऑफ एक्सपेक्टेड MCQs। सबसे पहले है, अगर सवाल पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशंस का जो नाम है UN यूनाइटेड नेशंस, वो किसने चूज़ किया था? तो इसका आंसर है प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डेलानो रूजवेल्ट। ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के 32nd यानी 32वें प्रेसिडेंट थे, सदर थे। पॉइंट नंबर 2 है, अगर सवाल पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशंस के कितने मेंबर ममालिक हैं, कितने रुकन ममालिक हैं, तो इसका आंसर है 193। उसके बाद यूनाइटेड नेशंस के मेजर ऑर्गन्स पूछे जाते हैं, तो इसके मेजर ऑर्गन्स 5 हैं, जिनमें यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी शामिल है। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि विच इज़ द मोस्ट पावरफुल ऑर्गन ऑफ यूनाइटेड नेशंस, तो इसका आंसर है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। अब यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के जो कुल रुकन ममालिक हैं वो 15 हैं, 15। उसके बाद सवाल आता है कि परमानेंट मेंबर ममालिक कितने हैं यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के, तो इसका आंसर है 5। परमानेंट मेंबर विथ वीटो पावर आर 5। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है पॉइंट नंबर 7, अगर सवाल आता है कि पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशंस को कब ज्वाइन किया था, तो इसका आंसर है 30 सितंबर 1947। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का ये हमारा वीडियो इख्तिताम पजीर हुआ। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो के हवाले से आप कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से, अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा, ताकि हम आइंदा भी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपकी जॉब प्रिपरेशन के लिए बना सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।